अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअद क़ाल अस्सादिक़ु अलैहिस्सलातु वस्सलाम कान अल्लाहु तबारक व तआला क़द तकफ़्फ़ला बिर्रिज़्क़ि फ़इहतिमामुका लिमाज़ा व इन कान अर्रिज़्क़ु मक़सूमन फ़लहिर्सु लिमाज़ा व इन कान अलहिसाबु हक़्क़न फ़लजम्उ लिमाज़ा व इन कान अलखलफ़ु मिनल्लाहि अज़्ज़ व जल हक़्क़न फ़लबुख़्लु लिमाज़ा व इन कानतिल उक़ूबतु मिनल्लाहि अज़्ज़ व जल अन्नार फ़लमअसियतु लिमाज़ा। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम बइनवान नसीहत दे सहाबियुल कसबियों खुदा रहमज़ात पो ngati रिज़्क़ रोज़ी कफ़ालत बेखन पो खुरिज़ात पो इन खुरी ज़िम्माइन दो इन फचाने यंग अताला फ़िक्र बायत भी ज़रूरत में चिक निसरसी रिज़्क़ रोज़ी खुदा से तक़सीम बसे अताला ngati qismat inu yot payet por biseyot binna ona yan deminu ishan लालिच बायत भी ज़रूरत में हिसाब किताब को हक़ इन हसके ngati का हिसाब लन में पो देवी हिसाब किताब ब्यायत पो हक़ इन नारना ona हराम ज़रीका या हराम तौर तरीक़े का चा जमावे दो ची भरी जमावे हसके हिसाब किताब मिन मो यकीनी इन फचाना माल दौलत कुन हलाल तरीक़ी का गतासी जमा ब्यार गोस या कसब ब्यार गोस देवे अलावा खुदा सी यांग सिगा मिन फी खैरात चिक खुदा इलमीनु मिन फैद पी दे सदका खैरात कुल्ला यांग मिन फै पुफ्चो थले खुदा सी शज़े बेन्ना उन दो इन्ना कंजूसू चाबे बखल पचाबे बखल माबेस ngata do aqida met pana dusa ngata la shargo chi min je wana ngata laq tu do khawa me do chi farin je wana men na khuda si wada be se kya si pochik mihna nga si khala pofchu shazde be zer fatana ngata la de min mut waqsi ka min margo ona haske जहन्नमी सजायत पिंजर फचाना दो से यकीनी ओ फचाना उन्हें गुनाह पहुँचाबे सोसे आमाल पो हंसके खुदाई शिदिलत हन मिंजरत देवी खसंगाती यकीन योत दो योत फचाना उन्हें मकिर फिरे पहुँचाबे मौत पो से बरहक इन दिवी से यहाँ शक व शुबह चिमेत इना उन्हें मौत पो बरहक इन नारेना खुदा मिरन में योत पी ज़री का खुदा मिरन में भी तौर तरीक़े का खुशी मनाए ब्यादू चा हंस के सिरा लबियों में पौधियों से यकीनी इन हक़ इन नारना और तकब्बुर और गुरूर पहुँचाबे खुद पसंदी चाबे और हर चीज़ को वो कदर इन खुदा सी मुशख़्ख़स बेसयत पचाना याला देवी का खुदाई का एतमाद प्यार गोश दो इमाम फ़ाक़ोसी नसीहत बिन का सालबियो वदी बेनो अतालत हवत पिदारस पो गाती मौजू न मरबूत पदो इन पर के रिज़्क़ हलाल इंशाअल्लाह रिज़्क़ हलाल बारे में दिलिंगी सबहस पो यो आखिरीन वन गुंदे सारस बेसत पा रिज़्क़ हलाल पो साम से हिसाब अहम इंसुब ज़रबना हाजिब दुनुफ्चुना द्रा बल्कि दो बच्चे थाले लोकमा चिक अगर गातांग से हराम माल चिक जुदा बेसनारना अलग बेसनारना दे हिसाब को सवाब होते हैं और दिवेनु रिवायत चिकों से वारिस पोखेरे जन्नती मिन खान पोखेरे जहन्नमी इमाम जाफ़र सादिक़ फ़ाक़ो से कसरत में अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद फी क़ौलिल्लाहि कज़ालिक युरीहिमुल्लाहु अअमालहुम हसरातिन अलैहिम क़ाल हुवा अर्रजुलु यदउल माला ला युनफ़िक़ुहु फ़ी ताअतिल्लाह बुख़लन सुम्मा यमूतु फ़यदअहु लिमन यअमलु बिही फ़ी ताअतिल्लाह
औ फी मासियतिही फ़इन अमिल बिही फ़ी ताअतिल्लाह। इमाम फ़्याक पेशिदिना रिवायत को नक़ल सोसत खुरी फ़्याक को सी खुदाई दी कसल पे मुताबिक खुदाई कसल को चिन पा खुदाई सहमजात को वो सी खिती आमाल कुन हसके बेस पैत पे अमल कुन हसके गामा लेकिन हसरत अफसूस सेनु खिती अफसूस हालत इन खिता में बेस पैत पे अमल कुन खिताल हसके तन मयत पे कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु अअमालहुम खोनी अमल को खुदा से तन मिन खोला चिब से हसरातिन अलैहिम दोंगामी का हसरत बेन अफसूस ग्योतपा बेन चिल्तन में ngатang si sak phimal po ngatang si dewi ka gyotpa be in lo zerwana di ayat pe bari nu khuri phyak po si kasal bi du su hasrat be in lo ju zerwana ar rajulu yad'u al mal la yunfiqu khosi mal dawlat po na jama bes amma khosi khudai itaat in khosi kharaj ma bes summa yamutu mot po thon khola kharaj ma be mal dawlat po jama bes na kharaj ma be खोला मौत पथों बुखलान दो सचिवा से कंजूसी बेसे खोसी खराज माबे सुम्मा यमूत फयदअहु लिमा युअमलु बिही फी ताअतिल्लाह अनाज़े वना खोसी दे जख से सो भयत बिमाल पो ख्वांग से खराज माबे सो बिमाल पो ताखे वारिस कुनी या खोसी खुदाई इताअत नु खराज बेलो या खोसी खुदाई मासियत नु गुनाहीनु खरज में फ़इन अमिल बिही फ़ी ताअतिल्लाह यानी खुदाई इताअत नु खो शख्स पर वोसी खरज बयाना चिबे जवने या माल पर ख्वानत हो मिन्ना था ले गांग जमा बेस माल पर ख्वे तराजू वेनु ख्वे नामा या माल पर वेनु जित पर लेकिन दब कुक से खो खेरे इताअत खुदा बेस पे वजह सिखा बेहश लगवे ngata ya mal poi wajah se jahannam lago hai dawahla hasrat ko lihaza amir al mu'minin la ya yo triset inaju man a'zama nas hasratan chok padhale hasrat bekhan poswin ju qiyamat jaqla zarwana kasal bi qala man ra'a malahu fi mizan ghairihi lakhola khura khwang ifsak fi mal po evi nama ya amal pe tho mane khola dol hasrat ख्वांग दोंबा नरपा वैसे खून पसीने वैसे शख्स ना दे माल को एवी नामा या अमाल पे थो मना खुरी नामा या अमाल को खाली दे ख्वांग इसी दोंबा नरपा वैसे पी सब फैत पी दे माल दौलत को गामा एवी नामा या अमाल को वेनु थो मना खोला हसरत गुई दो चा वो अदखलहु अल्लाहु बिहिन नार वो अदखला वारिसहु बिहिल जन्नह चाहे वने या माल पो खानो थोमत एवी चिद्र अल्लाह तरकाली वे नु थोमत माल पो या माल पो जरी का खान करे जहन्नम लगोत और खे वारिस पो करे बेहश लगोत लिहाजा दुनी नो ताला दरस्यो सोसो से फिकिर सोसो बेसे ग्वार गोस्पिनसु या हंस के औलाद का चाम मजाक पा दो चाहे वना चिपता औलाद को निगा ताला खोनी गाती तुक चिबेगा मिबे या फरीदी भी बारे नजर भी ना शायर ची खोसी कलाम है देवी मफहूम पदो या ले या ख्यांग से बेस पैत पे जहमत गामा बर्बाद सो खरी औलाद को निसी ख्यांग से शख्स सो भी माल पो विखा खो यो जे हिसाब थमो तंगानियो सूंग अला कम थोप से जरे चिवा से थमो तंगा जेवना दे मुर्दा लिखा खीना हाऊ चिवा से खोए का दोख तंगा दिया कोक तंगा ना या है साहिब का ख्यांग इफ्साक से सोफ है बिमार पे खोनी कोक तंगा नियो अनाजर बना बलविस को निखा सारमो लारा हो मोमेत और सारमोनी बलविस को नि एहतराम ब्यामेत खों जवान को नि सारमोनी ख्याल ब्यामेत सारमोनी सुनचूनी ख्याल ब्यामेत अनाजर बना ख्यांग सिर्फ साफ माल पे ये भी नुको थमड़ोनु तागानियो ख्यांग सिर्फ चोस पे नांग को ने यो आराम वैसे सुकून का दूसरे काशाना या गैर बन गया अच्छा अनाज है वना पस नातंग सी यो नि फरीस उसे आखिरत पर चा बर्बाद है
चाजर बना आतंग सिर्फ साफे माल को आया से एवं लथो यांग सिर्फ चोस पे सरमायो एवं लथो हिसाब किताब को मती खा लिहाजा कसार बिमत दिविशितना ज़रूरत हो और नजर बना रिज़्क़ नु बरकत उम्मीद पे असबाब चिखाएगी और अल्लाह खुदा से रिज़्क़ शज़्दे पे आयत पे नु जवाना वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजन व यरज़ुक़हू मिन हैसु ला यहतसिब खुदा इस सहमज़ात अहकाम को निका अमल बेसनारे हक हलाल लगातांग सिल्तास नारे खुदा से लगातांग मलकांग स्नील ते मला मेट पयुत पे मलसोने ना याला रिज़्क़ को खुदा से थोन चुक भी दो चा खुदा ही खयांग से तवक्कल बयाना फहुवा हस्बु का खुदा काफ़ी दिया इन्नल्लाह बालिगु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा वना जवना खुदा से हर एकला सो से मकदार चाहिए न सो से हिसाब का खुदा से रिज़्क़ को थोन चुक पे निसर ऐसी चीज़ को ज़ियारत इमाम हुसैन ना ज़ियारत इमाम हुसैन सा आती रिज़्क़ रोज़ीनु बरकत थल चुक लो दो चार बना या इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहि खितां लोखोरेनु चिक्सों हा इमाम हुसैन ज़ियारत अल्लाह ताजो अनोरी फरियत खान ला दुख दुख वनंगताला या वदुक से या अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह जस यो छोक पे नतिया ज़ियारत को खुदा कबूल बे ज़ियारत बेस ने दो चार से वना कोई अजर पो बेहश पे कम क़यामत पे ज़ियारत इमाम हुसैन अजर पो चौक पर कम तरीन अजर पो चिन जवना बेहश को जहाँ साहब को इमाम अलैहिस्सलाम या वो फरमाती गा आमाल ची नहीं या रमज़ान आमाल दुग रजब आमाल दुग शाबान आमाल दुग या ईद कुल आमाल दुग हर आमाल इनु ज़ियारत इमाम हुसैन यद पे इमाम हुसैनी ज़ियारत को दूँगती गा दीनी गती छोसी अहम दिन को अहम शक को दूँगा मला ज़ियारत इमाम हुसैन ज़ियारत चाज है वना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खुरियत पगामा खुदा ही अमीनु शज़्द बयाना और खुदा सी खुरी तमाम नेमत गामा इमाम हुसैन लशज़्द बिस्मिल्लाह दो फरी कसर में वो सुची इमाम हुसैन ज़ियारत बिस्नारे खुला हंस के बेहश चौक पर कम तरीन सवाब पचिन लो बेहश इन लो निसर चीज़ है वना खोए रिज़्क़ रोज़ीनु खुदा सी बरकत शज़्द बेत सुबह चीज़ है वना आती गा लश्चीन नाइन दलस कुनेनु शोखमे खां ताला आसानी को और आरामी खां ताला दे लस्कुन लगलाओं दिया आती गा कसुमे मनफात चिन्ना दीनी दुख दुनियावी दुख उखरवी दुख दूंगा मां ताला लक्त ओ मिल लो दो चाज है बोले जो इमामी ज़ियारत बरकल्ला दो चाज है कुल फाकोसी कसाल दूँ ज़ूरू अल हुसैन वलो सनतिन फ़इन्ना कुल्ल मन अताहु आरिफन बिहक़्क़िही गैर जाहिदिन लम यकुन लहू इवज़ु गैर अल जन्नति व रुज़िक़ा रिज़क़न वासिआ व अताहु अल्लाहु बिफ़रजिन आजिल दिवी तर्जुमो तैताना दूसरे सुनाई बे वन द्यू इमती रिज़्क़ रोज़ीनु बरकत ओ मयत पी असबाब कुनिन्ना दई बार लगा सर भी खुदा सहमज़ात पो सी हज़रत मूसा पैगम्बर ला वही बेन यले मूसा गा चीज़ त्रुगे नुस्बा से योत म्यूनी दो ने मचल वको यंग कुने नुचले वना दो चिंजू जरबना चौक पदुन आराम सुकून पोंगा सी बेहश्ती नुजाक से योत म्यूनी दुनिया ही खचल लिहाजा दुनिया को सुकून आरामी मलसमेन ना याव फरंगाती आयम्मा ताहिरीनी खोनी सवाने हयात को ने साम से दिउनी दोंबा नरपे मैं नमल ची दुख से नफियाक रोज़े बे दुख फलाना चीपा लेकिन दुनिया एक हाथ साम से हिसाब दुख हो हंस के क़यामत जागला देवी सवाब उसके तय्युत्पना खुतां सी खास्तों दुख से जाग सुम रे खास्तों दुख से युद्ध पे इफ्तारियों के राका खुदा इलामी नुमीने और चीज़ लादों से कोई खलों से मिकुन बुते खेरे दे हिसाब को दोंबा थ्याक पे को सबूर ब्याज को दूँगा मैं ची भरी जब मैंने दूँगा मैं दुनिया एक हाथ दो फी हिसाब को हंस के क़यामत ला आराम सुकून को थोड़ा दे नियति का कौन इसी दी दोंबा नर पगामत यहाँ पे निसर ऐसी चीज़ को जब मैंने इल्म
دوسرا تعالی علم سوایت پو علم پو میونیسی خدا سی کسل بیو غاسل توق پنس کم پینو جاکسید بین علم پو توق کم تانه مت با میولا علم لپیمه غاتانسی درام پنا درهزرینو علم چله دیو بس تویمه دیوی بارینو ده سید علی زرین چنگاتی شیگری لیکن کرامت والا سید چی طالب علم تکو خوی پھاپو نجب سکھا سوال سو تد زمانے غتالا کوئی نو سدے غتی چھارمون گاما کو شارگون دوری پھری مقبروں نے دکھ سے اوپی قبرستان کو نے دکھ سے اوپی دونی قرآن زرین یونی کا خرچہ من غتالا غتی غیا پوچو سے یو کسل ولا فوچ لا زمان اس بیس بین دوری پھری عراق یونی سے گلی پوچو نے پھا پھای پی سبزی بابزی دوغون جو باری شوب کن دون کیوں سے اسکول سپاخت سے زین شو شارگون چام سے حساب کون دنبت ہن دو بسے چیز کون سی تعلیم حاصل علامہ حلی فیا کوینا کوی فیا کوی بارے نظر چھل سوال زوال اوت میت پنتا دے چھاکسے بینو اوت چیک جاک پین سوک بامبے یا تاش کوبی اوت چی تا دوستو سونا پاندے کتا اوت چی ترگوس دو جاک پینسو یا اوت پینسو سے شعبو کھرے سوال زوی دیگنا یا سو چھاکسی کا ہونارنا شعبو چیزر اللہ چھانکھونگ اینوز بسے نا بیو سومی چھاکسی کا یوت پینزے بے حساب چی بسے یو بیو سے گوانا یان کھوسوں سے دے بینو دے حساب کو بسے گوانا دی سید علی کو اوا تھونے نا تا زاک سوم سے انسو کو وانا آیت اللہ شاہرودی پولیسی طلبوں لچی من سلطا دے کوپان زر جوتا روٹی یا دے کوپان پکھورے گوانا او تنور والا وہ سی روٹی رے من می وانا طلبوں لیو دے اپوچے طرف نا دخویت پنسو وانا تنا سوس آدیوت خان کنی یولا سپاق باق چپچو سے زی ایش آرگو دو میں کھن کنی چوس باق سے زی انسو پایو چوس باق سے نزی انسو دهنا دي قصة سوزة فين زوانا يا وقتي كمان غون سي بير بوين با سيد تاها غهوري سيد تا دوسه گير ست کو خوان قوميتون نا دعوت يوت با غاسنگي با شيخ علي مرحومي فوبي دوا تا دوغاي دوسين با دهنا غايا سديك دعوت لت با تانا خوسي دو كسل بيفيا دي آغا سيد تا دسترخاني کا چلو مرغنا کب دون گاما تومن آله کتان سی کتی سواق زیبی کتی چیترین کا کتان دی و بیاموی زوگ زن بیاموی بران زن یا کتان سی دیو بین این موسی دچه عیاشی کا دوک سنه کتان سی دیو بس کتان سواق زیبی کتی چیترین کا غیالا نا 200 پنجره نه کوزی دی قصه سنای دو چیزو پنجره ونه سید علی کو کرامت والا انسان تنا کھوج زاق سو من می یاس کمبروٹیو جیسے نیت پی در جاکچینگ نے پوری پوری بالے کال سے ونه ده پوری پنا بالتی شنک جیت پین سویو ونه بالے کال ونه سید علی تا کوری پیالا یا تا کوره دو تا طلبونی دو یا تواق چی دو پین ونه یا چیک پیو تواق پیو خوش نه ده جاک پین یو کوره دو همه ده کوریو کوره نکول بالے تو از ون دراب چات پنی متا پینس अनेक दुख से मता मन कोई शंक्षल तादे सही चीज देगा ता यो मन बल्ला सक्शल चपो खला ना खो चिबे से ना यास कांबो रोटी खुरे सो से ना अमीर अल मोमिनीन जारी खसो अमीर अल मोमिनीन जारी खसो से ना कांबो रोटी पंजारे बारी नो या में बस जाख सुम सो यरी दे वो से हां ये जो कांबो रोटी जा चुए योत ये जो दु याला थ्यापिन नयाला दो से साबर बियो में रोटी पंजारी फरी नाजोस फासे ना खोबियो जारी नाजोस जो या दो फ्यू से फासे बाहर इस गोई का थन मचिक नरग्याब नची सईद अली जरन अरब पची और गो थन में यानी इमाम कल ताफिया सईद 20 दीनार जो 20 दीनार अपोचोले मिन से अपोचोले यकीन सो से तादियो अपोचो कल फिन से या ता हां देने लोग से सो से ना
امام لزر الله اونو دو چوخچی بیته سو سرا امام امیر المؤمنین لدو کسر می اونو دو چوخچی بیته آخر زا سمسو دیو بیسس کامبر روٹی سا چوئے دے صبر پیالا یتپین غیل دے صبر پگایو ولی دے حساب پو کن دیوی نسا کسر بیموید علم پو دیونی یعنی خدا سے کسر بیموید غاسی غربت اینو شخصی یتپین میونی دو مال دولت اینو چلے دو میں اونا زیوان عزت پو غاسی شب بیداری یعنی چھنپیا یعنی خدای بارگاه اینو مناجات دیوی اینو شخصیت میونی چی چلید زیوانا میونی بادشاہ کنی دربار اینو سوس عزت چلید دوسرا عطا زیوی حکومتی یا جو وزیر وزراء کنی دیو سوس عزت چلید اونا غاس عزت پو چی شخصی ہو زیوانا چھنفیاغ اینو شخصی ہو جیر سی چیز پو مقام و منزلت خدا سی مقام چی منه یود یالا عزت چی شزده بسنده مقام چی دو تواضع اینو جخصه یعنی چاب سر گفت جخ ناره ده حساب خدا سی یالا مقام بود خوش چوک بید تا یعنی سی تکبر میونی سی چی بیده ونه میونی غرور نه تکبر اینو چله ده مقام بود جب که غا سی مقام و منزلت بود تواضع اینو یعنی عام سے حساب گفت بسنده یا حساب خدا سی یالا عزت اور یالا مقام شزده بید غیر سی زروانا دعا کن میونی سی غاسی رزق حلال اینو جخصه یون میونی قوقا اینو دعا پو قبول گوا چلے غوغا اینو لینا قو فریاد بیایت بینونا غاسی دعا قبول بیایت پو رزق حلال اینو جخصه یون تروگی رسی زروانا بے نیازی یعنی غطا یا سوی کا محتاج گومی چکپا دیو چیلو جاکسه جونا دیو nga قناعت اینو جاکسه لے سوسیده و یود بولا قناعت بس سوسیده و اومی آمدنی حساب چی غطانگ سی خرج بے دیوی اینو غاسی چی جاکسه بین خود سوی که هست که محتاج مالا میگوه یا اونا میونی چی اینو چاله جونا میونی مال ایشن سون آرنا یا جو غالا دیوی اینو میونی کنا محتاج میگو زیر و چاله دو بین اونا غطالا خدا سی شزده بس باید پی یا قناعتی حسابی کا خدا سی شزده بید اونا آخری روایت پو زیوانا دیبینو حرام روزی غطا سی چی وسه کیوں ہے یا ضرورت زحمت تمام روزی نو حرام پو چی وسه کلیبین جو زیوانا غطا گاما نشتاقس بایا اگر غطا سی خدا نخستا غطا سی مرده غطا سی سنونا حرامی نیا یا غطا سی خیر دوسرے چولی حکمول غطا سی استعمال بید زیت دوم تا غطی گاما سی اجازت جاگت دے آدوری زوس و مولا کھر و مولا غطی دوا اجازت مد اونا آنوری پھری بوتے ید بون دوم غطا سی زین اومت انشاءاللہ دوم گاما سی غطا لا اجازت جاگ پی دو یا امیتی کہ غطا زین اومت اونا زیوانا چوک پدونو رشوت مال حرامین اونا یونا میونی سی هدیه می تخت سے یا تحفه می تخت سے کونی سی کھوت لیکن پھر بھی حرامی نیسر سی زیوانا سود کم دو یاس کہتے دو سود میا پینچی کھوائن نسا دیون چین زیوانا دیون سا حرامی اگرچہ دوسرے دنیای کا یا سودی کاروبار میں پیان چنگ کاروبار چی میں گاما سود سمی رسی گا قسمی ملازمت چی یا جو غطا سی نوکری بید چین نوکری بید غطا سی گئے محکمے گے نوکری بید زیوانا جائز انوائد پی محکمون اینو بیار گوز اونا ناجائز انوائد پی چیز پو چین لو زیوانا دیوینو مثلا یانگ سی دینی چی تجارت بید دوینو خدای نافرمانی ہو مثلا دو چی چوک پو زیوانا چی شرابی کاروباری متاسوں سے دونی کمپنی نو لسبک یا کونی یو چوک چیزرت قماری یا چیزرت دوسر شراب خنزیر دیونی مرداری گوش بود پرستی کونی دیونی کمپنی ہو مثلا دونی جو متاسوں سے لشچی بیک دواخلہ دون گاما حاجو تا خیر دون تا دوسر دون حرام ان نمینی دیوی بحث ہو مقصد وہ چیز ہے ولا دوسرے ہم آتی آپ شون جاکچی کونی سی تریس بھی اوا کراچی
सेट पो विदे को ने लाजबे सेट पो को अब शराब क्यों मता थू मला इन न्यू माया चिवा सेट पो तको शराब कुती कंपनी हो से को शराब थू मला ताफून मजदूरी बे खों क्यों मता ड्यूचिगी मतलब ड्यूचो बाहस होगा जुदे मतलब कोई देविनो गता दो बेंच कोला चीज़रत दो गता ना सही में या मसलन शराब चुए कंपनी ला यांग से अर्गुन सोगा चाहे उनको अर्गुन ला शराब चुए या नसी शराब चुए नशान छाड़ू जरे जुदे गता है मसलन शराब चुए कंपनी वालों ला गता नस तो मयत पोदियो हरामी जो चाहे वाला हंसी गती नस बोल के रखो से शराब चुए वाले ड्यूचो चीज़ात को ने नो गता से स्टार कोस योर चोक पो मीरास पो इरिस दिव्य नुंगतांग आम तौर पर खुदा न खास्ता मुब्तला सोना दो चीज़ें वाले शरियत के मुताबिक तकसीम चीज़ों को में यांग इसी बाशेर से देवा ची रश्वत ची खुरोमत या यरी हावे नुमासे फैसले सो या दूसरे मसलन दी महकमे नु मता थानिंगोत अदालतेंगोत या ला यकीनियो दी चीज़ पे यरी मेंजे वो और नजर बना आवा अदालतेनो वकील सामने दे वकील पो खार वाना खोले कड़ो जेल बफ्चेस बन खोल वक्त जोक पिना का जाओ फिर वकील सामने जुदे दूसरे ngataala wakil po dewo phare chabi ngataala kada zerbe mishes pin chaje wana awa kanuni kade zuppi kade duat mizuppi kade duat do gwana khoni si wakil soze wakil ko men narane de se fees len ko cha cha men ko la kada shuashes pin do kado shuashes ba chi khosi chibe de haq po kere ko na haga no ngataala pata yot maslan yala pata yot de jung ari na men ona awa adalat yala tho वकील पोटेट वाना यहाँ थाते शेन यो यहाँ आला थो दो येरी में दो चार जो यहाँ ला पता यो यहाँ ज़ेर वाला आला अदालत यहाँ ला थो फिला जो ना दो अदालत थो पोचां दो ज़ाहिरी हुक्म ची अदालत इनु हुक्म ज़ाहिरी के तामीन हकीकी हुक्म पे कमी तामीन दो ची बजो मतलब येरी दे वो छेबजी यो नारे ना यहाँ ला थो में नमा थो वाना ड्यूचो को मसलन दूसरा अदालत पता को यहाँ आला थो पे माल को ngāthop sere thate shenyot lekin ngāla yaqin yot yung ari men pachāna zog sabin तो यहाँ लावा अदालत थोप से जरे या शरियत ये जो मकसद वो दियो यूं गामा चीन जे वना यूं अताला बहुत गुद्दे बात से खानी का शेकारे से सीधा बात से ना चिबो औलाद को लंगा से सरमाया में दूसरा अताला लस खुर खुते दूसरे अता फांस सोचे हंसके कौन लगाता है सी आखनस मुर्दो देखनस मुर्दो कौन ला सर माइफ चुसे नहीं हुआ था दफे वाला इन मोसे कारो माकूल करे लिहाजा अताला जुम गामी तरफ ना होशियार गुआर बस वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि अत्ताहिरीन परवरदिगारा माया यरिद अहकाम को निखत से अमल बिया पे तौफीक से दे से अल्लाह शिकन को चिकतुक लगरीक रहमत को चुया अल्लाह सुन्नत कन ल ईमान अमल नदर से बाबरकत जिंदगी से दे से अल्लाह परवरदिगार आएगा में आखिरत या खैर कर गल चुया अल्लाह रिज़्क रोजी से दे से अल्लाह रिज़्क हलाल कमाई बिया पे तौफीक से दे से अल्लाह रिज़्क हराम शिदने अस्त्रू से जो या अल्लाह إلى أرواحنا وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات صواب الفاتح